अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि अभी हाल ही में पाकिस्तान के मशहूर सिख जर्नलिस्ट हरमीत सिंह साहब ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से गुफ्तगू की। उन्होंने ये कहा कि जब वो जहलम एकेडमी में इंजीनियर साहब के साथ मुलाकात करने के लिए गए थे तो वहाँ पर इंजीनियर साहब ने उनको कुरान पाक गिफ्ट किया था। मैं इंजीनियर साहब को तो पहले भी सुनता था, क्योंकि मैं उनके बारे में मुख्तलिफ उलमा किराम के बारे में बात करूंगा तो आपको पता है कि यहाँ पे एक माफिया भी उनमें बैठा हुआ है, फिर वो फतवा जारी करते हैं। लेकिन इस शख्स ने एक तो बड़े इंटेलेक्चुअल हैं, बड़े पढ़े लिखे लोग बंदे शख्सियत है, फिर उनमें जो मोहब्बत है, जो बड़े प्यार से वो गुस्सा अगर करते हैं तो अगर आपको वो सारी चीज़ नजर आती है कैमरे पे, लेकिन जब आप जाते हैं वो जिस प्यार मोहब्बत से लेकिन स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं। और यकीनन जिस इस्लाम को मैंने पढ़ा है वहां पे मुझे वो झलक नजर आती है कि वाकई ये जो आप लोगों में बीच में जो लकीरें बांटी गई हैं मसलकों में, जात पात में, ये सारी चीज़ें कहाँ इस्लाम में थी। तो उस बंदे के साथ जब मेरी पहली मुलाकात हुई तो मैं सुबह से गया, क्योंकि सुबह लोग बैठे होते हैं उनको सुनते हैं, और उन पर कई अटैक्स भी हो चुके हैं, खुदकुश बमबार ये जो लोगों ने उन पर मर्डर अटेम्प्ट करने की कोशिश की। तो फिर जब इंटरव्यू का टाइम आया तो उन्होंने नमाज हुई और नमाज में मैं भी वहाँ बैठा रहा, मैं देखता रहा सारी। और अच्छा एक और चीज़ खूबसूरत बात, मैंने पहली बार एक ऐसी जगह में नमाज अपनी आंखों में से देखी कि वहाँ पे अहले तशय्युअ भी थे, अहले सुन्नत भी थे, बरेलवी मकाती फिक्र के जो लोग थे वो भी थे। कहीं ना कहीं वहाँ पे आप मुझे भी मौजूदा पाए कि किसी ने मुझ पर गुस्सा नहीं किया कि सरदार साहब बैठे हुए आपको जाते जाते उन्होंने मुझे दुनिया का एक अनमोल तोहफा भी दिया और जिसकी कोई कीमत नहीं है, वो है कुरान शरीफ। तो कुरान शरीफ उन्होंने मुझे गिफ्ट किया और मैंने बड़ा, आप तस्वीरें देख सकते हैं वो तस्वीरों में कि मैंने बड़े रिस्पेक्ट से वो लिया। और मैं इस चीज़ में मुझे कोई वो नहीं है, मुझे अच्छा लगा कि एक शख्स ने मुझे कुरान शरीफ गिफ्ट किया, क्योंकि कुरान शरीफ मेरे लिए एक अजीम किताब है। दूसरी अपडेट ये है कि अभी हाल ही में अल्लामा यासीन कादरी साहब की सोशल मीडिया पर ये वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रही है, जिसके बाद उन पर ये इल्जाम लगाया जा रहा है कि उन्होंने सहाबा किराम की गुस्ताखी की। बात की तस्दीक करते हैं कि उस्मान बिन अफ़ान ग़ज़वा उहद में भाग गए थे। फरार वही ना, अरबी का लफ्ज़ को तर्जुमा क्या करूं यार अरबी का लफ्ज़ में भाग। अच्छा फरार अरबी का लफ्ज़ को तर्जुमा क्या करूं? नहीं आप फरार ही कहते हैं तो फरार भाग नहीं होगा ना, भाग गए थे, तशरीफ ले गए थे। हां जी तशरीफ ले गए, तशरीफ लिखा ही नहीं, वो तशरीफ कुछ दुश्मनों की तरफ की थी, उन्होंने नहीं लिखा। मैं कुरान में बताऊंगा तशरीफ दुश्मनों की तरफ की थी। इबारत पढ़ दे वो पढ़ रहा हूं। उन्होंने कहा, जब उन्होंने पूछा ना कि हज़रत में एहतिजाज वो भाग गए थे, तशरीफ दुश्मनों की तरफ की थी, ये गलत बात है। मैं कुरान से पढ़ाता हूं यार, ये किसको कह रहे हैं यार, ये कैसा आदमी है यार। अल्लामा यासीन कादरी साहब की इसी वीडियो के हवाले से मुफ्ती फजल हमदल साहब ने ये फरमाया कि अल्लामा साहब ने कोई गुस्ताखी नहीं की बल्कि हदीस पढ़ी है। लेकिन मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने ये फरमाया कि इन्होंने हजरत उस्मान रदियल्लाहु अन्हु की शान में नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल फरमाए हैं। तो लिहाजा ये कोई गुस्ताखी इन्होंने नहीं की है यासीन कादरी साहब ने, जिस पर ये मौलवी साहब इन पर गुस्ताखी का फतवा लगाते हैं। मैं ये समझता हूँ कि हमारे उलमा बहुत जल्दी करते हैं इस तरह के वाक़यात में, और लेकिन बहरहाल हमें गुफ्तगू एहतराम के साथ होनी चाहिए। सहाबा के बारे में जब हम कोई गुफ्तगू कर रहे हों या अहलुल बैत अलैहिस्सलाम के बारे में, तो इख्तिलाफ रख सकते हैं लेकिन एहतराम हमें रखना चाहिए। खलीफे सालिस दामाद पैगंबर हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जिस भोंडे अंदाज से बेअदबी और गुस्ताखी की है, और उसके साथ साथ जो शुरकाए ओहद थे मेरे नबी अलैहि सलाम के सहाबा के, जो एक खास मरहले पर एक खास वजह से मैदान जंग से उन्हें वापस आना पड़ा, वो वापस आ गए। तो इन हजरात के हवाले से जो इस शख्स के कमेंट्स, जो लहजा और जो अंदाज था, वो इंतहाई जारहाना, इंतहाई कबी और गुस्ताखी पर मबनी था, जिसको सुनकर पूरे पाकिस्तान के सुन्नी उलमा और दीगर अवाम वो तिलमिला उठे। मैं उस शख्स के उस अंदाज, उसके रवैये, उसके अल्फाज की पुरजोर मुजम्मत करता हूं। तीसरी अपडेट ये है कि अभी हाल ही में जावेद अहमद गामदी साहब के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से एक वीडियो अपलोड की गई, जिसमें जावेद अहमद गामदी साहब ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के अभी हाल ही में किए गए एतराज का जवाब दिया है। दरअसल नुज़ूल मसीह के अकीदे के हवाले से जावेद अहमद गामदी साहब ने बहुत अरसे पहले तमाम उलमाए किराम को कुरान पाक की एक आयत से इल्जामी जवाब दिया था। सूरह माइदा में मौजूद है कि क़यामत के रोज अल्लाह पाक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से ये सवाल करेंगे कि ऐ ईसा इब्ने मरियम, क्या तुमने इन लोगों से कहा था कि मुझको और मेरी वालिदा को खुदा के मुकाबले में माबूद बनाओ? तो इस पर ईसा अलैहिस्सलाम ये फरमाएंगे कि मैं ये बात कैसे कह सकता हूँ जिसका मेरे पास इख्तियार ही नहीं है। इसी आयत की अगली आयत में मजीद ईसा अलैहिस्सलाम ये फरमाएंगे कि मैं उन पर गवाह था जब तक कि मैं उनमें मौजूद था, मेरे इस दुनिया से उठाए जाने के बाद ए परवरदिगार तू खुद इन पर गवाह था। तो इसी आयत की बुनियाद पर जावेद अहमद गामदी साहब ने उलमाए किराम को ये इल्जामी जवाब दिया था कि अगर आपके अकीदे के मुताबिक ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा तो फिर ये जुमला खुदा की बारगाह में नहीं कहा जा सकता, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम को वहाँ पर अल्लाह पाक के सामने ये कहना चाहिए था कि जब आपने मुझे उठा लिया था तो उस वक्त तक मैंने यही बात कही थी, और मैं जो अभी इसी क़यामत के बर्पा होने से पहले फिर दुनिया में गया हूँ तो मैं सारी दुनिया पर गवाही देकर आया हूँ। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम ने ये जुमले नहीं कहे। इंजीनियर साहब ने गामदी साहब की इस इल्जामी जवाब के जवाब में इस आयत पर गौर किए बगैर ये फरमाया था कि इस आयत में उन लोगों की बात हो रही है जिनको ईसा अलैहिस्सलाम ने छोड़ा था और उन्होंने शिर्क इख्तियार कर लिया था। गवाही तो ईसा अलैहिस्सलाम सिर्फ उन लोगों की देंगे जो उनके दोबारा आने पर मौजूद थे। इंजीनियर साहब की इसी गलती पर उन्हीं के उस्ताद जावेद अहमद गामदी साहब ने यह फरमाया कि उन लोगों ने तो शिर्क किया ही नहीं जिनको ईसा अलैहिस्सलाम ने
چھوڑا تھا وہ تو عیسیٰ علیہ السلام کے حواری تھے، انہوں نے کبھی شرک کیا ہی نہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ شرک تو ان کی وفات کے 400 سال کے بعد شروع ہوا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ عیسیٰ ابن مریم سے فرمائے گا قیامت کے دن، اے عیسیٰ کیا تو نے کہا تھا کہ تجھے اور تیری ماں کو اللہ کے مقابلے پر پوجنا شروع کر دیا جائے، معبود ٹھہرا لیا جائے؟ قال سبحانک، وہ کہیں گے اللہ ساری پاکی تیرے لیے ہے، ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، مجھے کب شایع ہے کہ میں کوئی ایسا دعویٰ کر دوں جس کا میرے پاس کوئی اختیار ہی نہیں۔ ما قلت لهم الا ما امرتنی بہ، میں نے تو ان کو کوئی اور بات نہیں کی تھی سوائے اس کے کہ جس کا حکم تو نے مجھے دیا تھا، ان اعبدوا اللہ، کہ عبادت کرو اللہ، ربی و ربکم، جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، وکنت علیہم شہیدا، اور اے اللہ میں ان پر گواہ تھا، ما دمت فیہم، جب تک کہ میں ان میں موجود تھا، فلما توفیتنی، اے اللہ جب تو نے میرا وقت پورا کر دیا تھا، کنت انت الرقیب علیہم، تو میرے دنیا سے اٹھائے جانے کے بعد تو ان پر گواہ تھا۔ وہ غامدی صاحب کہتے ہیں کہ جی یہاں پہ تو پھر ہونا چاہیے تھا کہ اللہ میں دوبارہ جب دنیا میں آیا تو میں نے ان کو سیدھا بھی کر دیا تھا، اللہ جو بندے ہو، اللہ گفتگو کر رہے تھے، کسی کی زبان تو گال نکل دی ہے۔ اور دوسری بات، ان کو تو عیسیٰ ابن مریم نے ٹھیک بھی نہیں کیا، وہ تو مر چکے ہیں، عیسیٰ ابن مریم نے تو قرب قیامت میں آنا ہے۔ بات ہو رہی ہے جو عیسیٰ علیہ السلام نے جن لوگوں کو چھوڑا تھا اور انہوں نے شرک اختیار کیا، بات ہو رہی ہے جو عیسیٰ علیہ السلام نے جن لوگوں کو چھوڑا تھا اور انہوں نے شرک اختیار کیا۔ اور اسی طریقے سے سیدنا مسیح علیہ السلام کے حواری، آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے بارے میں سوال ہو رہا ہے؟ ان میں سے کون تھا جس نے سیدنا مسیح علیہ السلام کو معبود بنایا؟ ان میں سے کون تھا جس نے ان کی ماں کو مادر خدا قرار دیا؟ ذرا بتائیے مجھے۔ اچھا تاریخ سے واقف ہیں آپ کہ یہ سب ہوا کب ہے؟ سیدنا مسیح علیہ السلام کی والدہ ماجدہ سیدہ مریم کو کب معبود بنایا گیا؟ یہ 431 میں افسوس کی مجلس میں طے ہوا ہے۔ سیدنا مسیح علیہ السلام کے دنیا سے رخصت ہونے کے 431 سال بعد، تو 431 میں جو افسوس کے شہر میں مجلس ہوئی ہے اس میں پہلی مرتبہ سیدہ مریم کو مادر خدا قرار دیا گیا۔ اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ یہ کلیسا کے عقائد میں شامل ہو گیا اور اب تک یہی صورتحال ہے۔ تو یہ کن لوگوں کے بارے میں سوال ہے؟ سیدنا مسیح کے حواریوں نے تو کبھی یہ خیال بھی نہیں کیا تھا، ان کے بعد بھی بڑے لمبے عرصے تک ایسی کوئی چیز نہیں تھی، انہوں نے تو کبھی سیدنا مسیح علیہ السلام کی الوہیت کا کوئی عقیدہ قائم نہیں کیا، ان کے بارے میں کیوں سوال کیا جائے گا؟ یہ سوال ان لوگوں کے بارے میں کیا جا رہا ہے اور ان کا عقیدہ بیان کیا گیا ہے۔ تو میرے بھائی اگر 431 سال کے بعد جو مسیحی ہیں ان کے بارے میں سوال کیا جائے گا تو پھر میں یہ پوچھنے کی جسارت کیوں نہ کروں کہ قیامت کے قریب جو کچھ انہوں نے کیا اس کا حوالہ کیوں نہیں دے رہے؟ اس لیے یہ بات ہی ٹھیک نہیں ہے۔ تو ہم سے کوئی بھی تو کہہ سکتا ہے کہ وہ جو 431 والے تھے ان کے بارے میں پوچھ لیا اور اس کے یعنی کہ جو ان کی روایت پہ کھڑے ہوئے لوگ تھے اس کے بعد ان میں انحراف ہوا، جہاں انحراف شروع ہوا ان کے بارے میں پوچھ لیا، ان کا انہوں نے جواب دے دیا، بعد کے لوگوں نے پوچھیں گے، اللہ نے تو ان کا جواب نہیں تو میں سوال کر رہا ہوں کہ جب ان کے زمانے کے یہ لوگ ہی نہیں، یہ بعد کے لوگ ہیں اور وہ خود اس کا جواب یہ دے رہے ہیں کہ جب میں دنیا سے رخصت ہوا اس وقت تو میں نے یہی بات ان سے کہی تھی، بعد والوں کے بارے میں نہیں جانتا، تو پھر آپ بتائیے مجھے کہ اللہ تعالیٰ نے وہاں تصریح کی ہے کہ میں نے 431 والے لوگوں سے پوچھا ہے؟ وہ تو پوری کی پوری مسیحی امت کو سامنے کھڑا کر رہے ہیں۔ تو اس مقصد کے لیے یہ سوال جواب ہوا ہے، اس وجہ سے میرا خیال ہے کہ وہ لوگ تاریخ سے واقف نہیں ہیں، ان کا خیال یہ ہے کہ حواریوں کے بارے میں سوال کیا گیا ہے۔ انہوں نے نہ الوہیت مسیح کا عقیدہ قائم کیا، نہ انہوں نے شریعت کے نص کا عقیدہ قائم کیا، نہ انہوں نے سیدہ مریم کے بارے میں مادر خدا یا ام اللہ کا عقیدہ قائم کیا، یہ بہت بعد میں عقائد پیدا ہوئے۔ چوتھی اپڈیٹ یہ ہے کہ فائنلی قیصر احمد راجہ صاحب نے جاوید احمد غامدی صاحب کے حوالے سے اپنا فائنل موقف بیان کیا۔ اپڈیٹس دیتے ہوئے میرے حوالے سے کہ شاید میں نے غامدی صاحب کو بٹوین دی لائنز تکفیر کرنے کی میں نے کوشش کی ہے، تو میں نے ان سے عرض کیا کہ جناب اس معاملے میں تکفیر تو میں اس وقت کروں جب آپ یہ کہیں کہ غامدی صاحب ان کو قادیانیوں کو کافر جانتے ہوئے بھی ان کو کہتے ہیں کہ وہ کافر نہیں ہے، پھر تو تکفیر میری تکفیر کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ میرے پاس تو اتھارٹی بھی نہیں ہے، پھر تو اسلام کا اسٹیبلش رسول وائلٹ ہو جاتا ہے تو تکفیر تو آٹومیٹکلی ہو جاتی ہے۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ پھر کہیں کہ وہ ان کو کافر نہیں کہہ رہے ہیں، کافر جانتے ہوئے بھی، لیکن یہ جو آپ کی بٹوین دی لائنز گفتگو ہے کہ نہیں ان کا عقیدہ تو کفری ہے لیکن وہ کرنے والے کافر نہیں ہیں، دس از ویئر یو آپ نے غامدی صاحب سے بات پوچھنی ہے۔ خیر انہوں نے ایک اور ویڈیو بنایا میرا، اس میں تھوڑا سا انہوں نے موقف کہا کہ میں نے یہ نہیں کہا کہ غامدی صاحب کی کیونکہ میرا موقف یہ ہے کہ تکفیر اس وقت بنتی ہے جب وہ سارے کے سارے اسینشیل ریکوائرمنٹس پوری ہوتی ہے۔ ہم تو پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی بات میں ابہام ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ان کا نظریہ کفر ہے لیکن نظریہ رکھنے والا کافر نہیں ہے، اس پہ آپ نے کلیریفیکیشن دینی ہے۔ آپ دے دیتے ہیں تو پھر مجھ سے آپ تکفیر کیوں مانگ رہے ہیں؟ آٹومیٹکلی ہو جاتی ہے، پھر وہ غامدی صاحب ہی کیوں، وہ کیسا راجا، وہ معاذ اللہ کوئی بھی ہو، سب پہ ہو جائے گی جو بھی اس طرح کا نظریہ رکھے گا۔ پانچویں اپڈیٹ یہ ہے کہ آج کل مفتی طارق مسعود صاحب امریکہ میں گئے ہیں۔ امریکہ کے شکاگو میں مفتی طارق مسعود صاحب نے مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کے ساتھ ملاقات بھی کی۔ اب تمام بھائیوں کو بتا دوں کہ مفتی صاحب کا امریکہ کا پہلا بیان آ چکا ہے، اگر آپ اسے دیکھنا چاہتے ہیں تو لنک ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دی گئی ہے۔ یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس، ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔